हेलो जेड फैमिली, वेलकम बैक टू जेड जीनी। आप सबको मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक। मेरा रमज़ान का ये पहला व्लॉग है। वैसे तो 18 रोज़े गुजर चुके हुए हैं, लेकिन अभी तक मैंने कहा नहीं था तो मैंने यहाँ पे कह दिया। इंस्टाग्राम पे मैं ऑलरेडी कह चुकी हुई हूँ, आपने अगर मेरा इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया तो अभी जाके फॉलो करें, और वहाँ पर मैं डेली अपनी अपडेट्स अपलोड करती रहती हूँ। तो आज के व्लॉग में मैं रिएक्शन वीडियो बनाने जा रही हूँ आतिफ असलम की नई, ये है कोक स्टूडियो की नात आई है, तो वो मैंने अभी तक नहीं देखी, तो सोचा कि आप सबके सामने देखते हैं कि कैसी पड़ी नात उन्होंने। मैं समझ रही थी कि ये कोक स्टूडियो है, ये कोक स्टूडियो में नहीं पढ़ी गई। वैसे आतिफ असलम ने ये नात पढ़ी है, मुस्तफ़ा जान रहमत के लाखों सलाम, बॉस मैन चैनल है, इस पर अपलोड की गई है और 2 वीक्स पहले अपलोड हुई थी, और अब तक इसको 5.1 मिलियन व्यूज़ मिल चुके हुए हैं। प्ले करते हैं नात। लाखों सलाम, लाखों सलाम, लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्माए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम, हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद, हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद, हम फकीरों की सर्वत पे लाखों सलाम, शम्माए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम, लाखों सलाम, शहरे यारे इरम ताजदारे हरम, शहरे यारे रम ताजदारे हरम, नौबहारे शिफात पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्माए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम, उसकी बातों की लज़्ज़त पे लाखों दुरूद, उसकी बातों की लज़्ज़त पे लाखों दुरूद, उसके खुतबे की हैबत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम, लाखों सलाम, अर्श ताफ़र्श है जिसके ज़ेरे नगी, अर्श ताफ़र्श है जिसके ज़ेरे नगी, उसकी काहिर रियासत पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, मेरे चरखे नबुवत पे रोशन दरूद, मेरे चरखे नबुवत पे रोशन दरूद, गुले बागे रिसालत पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों
بہت ہی پیاری نعت تھی. اچھی بات یہ کہ اس میں میوزک یوز نہیں کیا گیا, کیونکہ نعت میں اکثر میوزک یوز ہوتا ہے جو کہ جائز نہیں ہے نعت میں میوزک ہونا. تو اس نعت میں مجھے یہ چیز بہت پسند آئی ہے کہ اس میں میوزک نہیں تھا, بیک گراؤنڈ میں ہلکی سے مجھے آواز آ رہی تھی, وہ ایک سرور کریٹ کر رہی تھی, بہت پیارا ماحول کریٹ کر رہی تھی. جیسے یہ سیٹ بنایا گیا ہوا ہے ڈارک کلرز میں, کلرز کی بہت اچھی تھی, اور اوپر سے پھر وہ ایک بلیک کلر کا سیٹ کریٹ کیا گیا, پھر اوپر سے وائٹ کلر کی وہ جو بالز اور لائٹ, جیسے وہ دھیمی سی لائٹ آ رہی تھی, تو ایسا سیٹ جب ڈارک کلر میں اوپر سے ہلکی دھیمی سی لائٹ آ رہی ہو تو وہ بہت ہی اچھا ہے, امیج کریٹ کرتا ہے. تو یہ سیٹ بھی بہت پیارا تھا اور پڑھنے والوں کی آواز بھی بہت اچھی تھی. عاطف اسلم نے تو بہت اچھا پڑھا, لیکن ان کے ساتھ جو یہ چار نعت خواں تھے انہوں نے بھی کافی دل سے اور بہت اچھے انداز میں پڑھا. فل ایک جو اوور آل اس نعت کا ایک امیج آ رہا ہے بہت ہی امیزنگ ہے, اور سننے والے کے دل میں گھر کر جانے والی نعت تھی. تو میری طرف سے تو بہت ہی مجھے بہت پسند آئی, اور اگر آپ کو میرا یہ ریئیکشن پسند آیا تو ویڈیو میں اس ویڈیو کے نیچے کامنٹ کریں, اور میری ویڈیو کو لائک بھی کر دیں, میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.